फर स्पोकन इंग्लिश में आजकल हम बात करें क्लास रूम में इस्तेमाल होने वाले वर्ड्स, वोकैबुलरी, सेंटेंसेस, एक्सेंट रिडक्शन, प्रोनंसिएशन, सब चीज़ें मैं कवर करता हूँ। टॉपिक कोई भी हो, लेकिन अंग्रेज़ी की एक एक बारीकी बोलने के बारे में मैं आपको इन वीडियोज़ में खोल के आपके सामने रख रहा हूँ, उधेड़ के रख रहा हूँ। किसी को कुछ भी नहीं आता उसे भी बिल्कुल समझ आएगा, ज़रूर आएगा अगर आप गौर से देखोगे तो। मेरा नाम है अकमल और मुझे अंग्रेज़ी वाला के नाम से जाना जाता है। आप अगर पहली मरतबा वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि मैं बड़ी काम की वीडियोज़ अंग्रेज़ी ज़ुबान के मुतालिक, करियर के मुतालिक डालते रहता हूँ ताकि आपको कमालात सीखने को मिले। चलते हैं स्क्रीन पर और जो क्लास रूम की तीसरी वीडियो हमने बनाई थी उसके हमने 2 हिस्से कर लिए थे। ये दूसरा वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो इसमें जो सेंटेंस नंबर 6 को शामिल किया है। वो कहता है लेट्स रिव्यू फॉर दी अपकमिंग टेस्ट। आइए आने वाले टेस्ट का जायज़ा लेते हैं। ठीक है, तो लेट्स को उसी तरह हम लेट्स कर देंगे, लेट्स भी ठीक है, लेट्स कर देंगे। रिव्यू का रे जो है वो वी के साथ मिक्स होता है, रिव्यू करेंगे, रिव्यू, आखिर में डब्ल्यू आ रहा है। उसूल तो यह है कि उसके लिए होंठ गोल हो जाने चाहिए, आप करना चाहें कर ले, नहीं करना चाहे तो छोड़ दें। रिव्यू ठीक होना चाहिए, ये ऐसे होगा। फार को यहाँ पर फार के बारे में ज़रा वजाहत कर दूँ। अगर आप तफसील से देखते आ रहे हैं मेरे वीडियोज़ को तो आपको बड़े काम की चीज़ें मैं खोल के बता रहा हूँ। फार अकेला बोलना हो तो आप फा बोलेंगे, फार उसमें भी रे नहीं बोलेंगे, फा बोलेंगे, राइट, अकेला अगर बोलना हो तो। लेकिन अगर फ्लुएंट रनिंग फिक्रे में हो तो फिर फा पूरा नहीं बोलना, उसका बोलना गलत नहीं है। वैसे आप उसको कर सकते हैं, फे की आवाज़ ले सकते हैं। जैसे आय में अ की आवाज़ ली थी, इसमें फ की आवाज़ लेंगे और अगला जो वर्ड है उसके पार्ट बना देंगे, उसके साथ चिपका देंगे। तो यहाँ पर है फार, दा या दी, दा दी का बाद में डिस्कस करते हैं। फिलहाल मैं एक ही बोल लेता हूँ। फदा या फदी करना है, फारदा या फारदी गलत नहीं है, लेकिन बेहतर है कि आप ऐसा ना करें। फ्लुएंट लैंग्वेज जो गोरों की अंग्रेज़ी मैं सिखा जो रहा हूँ, तो आपको फिर देसी के पीछे जाने की क्या ज़रूरत है। तो फारदा ना करें और फादा भी ना करें, फदा करें। और ये सिर्फ फदा या फदी के लिए नहीं है, ये फार मी करना हो तो फार मी नहीं बल्कि फमी, फार यू करना हो तो फार यू नहीं बल्कि फयू, फार हिम करना हो फहिम, फार कंट्री फकंट्री, फार फादर फफादा, फार मदर फमदा, यू नेम इट, जहाँ जहाँ आप लगाना चाहो। उसूल समझ गए आप। तो फार दा को फदा। अगली बात हम कर लेते हैं, इसको दा बोलें या दी बोलें। आपको मैंने पीछे की वीडियो में बताया मैंने कि अगर नेक्स्ट वाला वर्ड जो होता है वो डिसाइड करता है आगे आने वाला। ये दा दी के बाद जो वर्ड है वो ये डिसाइड करता है कि इसको आप दा बोलो या दी बोलो। दाल के साथ तो आपने नहीं बोलना, वो तो मैंने पहले ही आपको रिजेक्ट कर दिया कि दाल दलिया वाला आपने दाल नहीं करना, दा या दी नहीं करना, दा और दी करना है। एक तो ये, और क्योंकि अगला वर्ड जो है वो अलिफ से स्टार्ट हो रहा है। मैं ये नहीं कह रहा यू से स्टार्ट हो रहा है। आप कहोगे सर आप यू और अलिफ में क्या फ़र्क है? ए ई आई ओ यू को हम वाउल कहते हैं, लेकिन वो वाउल उस मेयार पर पूरे नहीं उतरते जिन पर वो पूरा उतरना उनका ज़रूरी है। तो फिर उसको वाउल नहीं मानना, मैं नहीं मानता। जब ज़रूरत पड़ेगी तो मान लेंगे, जब वो वाला काम करेंगे तो मान लेंगे। वाउल की डेफिनेशन क्या है? हर वो आवाज़ जो उर्दू के अलिफ या ऐन से स्टार्ट हो वो वाउल है, चाहे वो वाउल से लिखा हो या ना लिखा हो। तो यहाँ पर यू वाउल है भी सही, और यहाँ पर आवाज़ भी अप, उर्दू में लिखो ना अप, तो अलिफ से लिखा जाता है। तो फदी तो अपकमिंग है तो अलिफ है, तो फिर इसको दी कर देंगे, दा नहीं करेंगे। फदी अपकमिंग, फदा अपकमिंग थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है। फदी अपकमिंग टेस्ट, अपकमिंग में देखें कि सी की आवाज़ फट गई है, खमिंग, फदी अपकमिंग। आखिरी वाला जी बोलना चाहो तो भी ठीक है, अपकमिंग, या जी साइलेंट करना चाहो अपकमिंग, दोनों ठीक है, दोनों गोरे बोलते हैं। Let's review for the upcoming election. Let's review for the upcoming test. आइए आने वाले टेस्ट का जायज़ा लेते हैं। अगला सेंटेंस है मेरे पास, वो है 7 नंबर पर। कैन यू हेल्प मी विद माई स्पेलिंग? क्या आप मेरी स्पेलिंग में मदद करेंगे? स्पेलिंग मेरे ख़राब है, गलत है, क्या आप मेरी मदद करेंगे? मैं आपसे नहीं कह रहा, एक दूसरे को आपने कहना होता है जब। तो कैन यू को वही उसी तरह कैन यू, हेल्प को हेल्प, कैन यू हेल्प, हेल्प वैसे ठीक है लेकिन थोड़ा सा स्टाइल दे रहा हूँ। कैन यू हेल्प मी, हेल्प और मी करें
تو پی یہاں پر دب رہا ہے. ہیلپ می, ہی ہیلپ می, ہیلپ می, ایل دب رہا ہے یا پی دب رہا ہے دیکھ لیں. ہی ہیلپ می, ایل دب رہا ہے. ہی ہیلپ می, ہیلپ می, ہیلپ می ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے. ہیلپ می زیادہ فلوئنٹ ہے. ہی ہیلپ می وتھ مائی اسپیلنگ. وتھ یہ بھی ٹھیک ہے. ود یہ بھی ٹھیک ہے. وتھ یہ دونوں ٹھیک ہے. ود اور وتھ تو بولتے نہیں آپ, ود بولتے ہیں تو وہ دال کے ساتھ نہیں. وتھ یا ود یہ دونوں ٹھیک ہے. مائی اسپیلنگ, مائی کے اوپر بھی اصول سن لیجیے. جو کام ہم نے آئے کے ساتھ کیا تھا کہ آپ آئے کی بجائے آ کر دیا تھا, وہی ایگزیکٹ وہی والا اصول آپ مائی پر بھی لگا لو گے. مائی اسپیلنگ بھی کہہ سکتے ہیں, مس اسپیلنگ بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ مس اسپیلنگ کے لیے بھی ہے. ما مدر, ما فادر, ما کنٹری, ما ٹیچر, ما اسٹوڈنٹ, ما مائکروفون, ما کیمرا, رائٹ, ما ڈارلنگ, ما پیپل, ما مین, رائٹ. مائی مین کی بجائے ما مین, مائی ڈارلنگ کی بجائے ما ڈارلنگ. یہ میں آپ کو کسی سانگ میں بھی سنا ہوگا, میں نہیں بولوں گا, گوروں سے سنا ہوگا. کیا آپ اسپیلنگ میں میری مدد کر سکتے ہیں؟ Can you help me with my spelling? My spelling یا my spelling. Number 8, I'll explain the history lesson. میں تاریخ کا سبق بیان کروں گا. I'll ٹھیک ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. I'll پتہ ہے آپ کو, یاد ہے نا. I'll explain وہی پہلے والا پہلے بھی ہم نے سکھایا. I'll explain the history. ہسٹری ہے سے اسٹارٹ ہو رہا ہے, دا بولنا ہے, دی نہیں بولنا. دا ہسٹری لیسن, ہسٹری, رے کی آواز وی کے ساتھ مکس کر کے بول رہا ہوں. ہسٹری, ٹی کی آواز پھٹ رہی ہے. لیسنز, لیسن کے لیے لا یہ آواز ہے. درست بتا رہا ہوں, اڈاپٹ کر پاؤ نہ کر پاؤ وہ تو آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. میں تاریخ کا سبق بیان کروں گا. نمبر 9 پر ہے لیٹس ورک آن دی آرٹ پروجیکٹ. لیٹس ورک, میں ڈائریکٹ ہی سیدھا صحیح والا بول گیا. لیٹس ورک یا لیٹس ورک, واک برٹش, واک امریکن. دونوں صورتوں میں رے نہیں بولا. او کو میں نے یا تو او بول لیا برٹش میں رہتے ہوئے, یا آ بول لیا امریکن میں رہتے ہوئے. ڈبلیو راؤنڈ ہونا تھا, ورک دونوں ہونٹ گول ہونے چاہیے. لیٹس ورک آن, آگے آن ہے, واؤل سے اسٹارٹ ہوا ہے, اس کو پچھلے ورڈ سے ملا کے بول رہے ہیں. work on the art project. the art یا the art وہی والا اگین. آرٹ الف سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. the art project یا پروجیکٹ برٹش, پروجیکٹ امریکن, پی بلاسٹ ہوگا, او برٹش, آ امریکن, پروجیکٹ. آئیے آرٹ پروجیکٹ پر کام کرتے ہیں. اس ویڈیو کا لاسٹ سینٹنس, کین آئی یوز دی کمپیوٹر فار ریسرچ. وہی بول رہا ہوں آج تک آپ سیکھتے آئے. پہلے وہ بول رہا ہوں پھر ٹھیک کروا رہا ہوں. کیا میں کمپیوٹر کو تحقیق کے لیے استعمال کر سکتا ہوں؟ کو کام کرنا ہے اس کے لیے استعمال کر سکتا ہوں. کین آئی کو کھنائی یا کھنائی یوز یہ بھی ٹھیک ہے. کھنا یوز یہ بھی ٹھیک ہے. کھن لمبا نہیں کرنا, کین نہیں کرنا, کھن کرنا. وجہ فل کورس میں بتاتا ہوں میں, کیونکہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں جو اس طرح بولی جاتی تو میں نے بتانا ہوتا. پھر کھن آئی یوز دا کمپیوٹر برٹش میں بولوں گا تو کمپیوٹر, امریکن میں کمپیورا. ٹی کی آواز آر میں, ای آر کی آواز علی مدہ, سی کی آواز پھٹ گئی. کمپیورا امریکن, کمپیوٹر برٹش. فار ریسرچ, فار کا کیا بتایا تھا, اس کی فے کی آواز صرف لینی ہے, پورا نہیں بولنا. فے کی آواز او آر کٹ گیا, ریسرچ کے ساتھ مل گیا. ریسرچ نہیں ہوتا, ریسرچ ہوتا. ری پر زور دینا ہے آپ نے, لمبا کر کے بولنا ہے. کین آئی یوز دا کمپیوٹر فار ریسرچ. دیکھو آٹومیٹکلی ٹھیک ہو گیا. آپ بھی پریکٹس کرو گے تو یہاں پہنچ جاؤ گے آپ. پہلے سیکھو پھر پریکٹس کرو. ڈائریکٹ پریکٹس کا فائدہ نہیں ہے. آپ نے غلط, اگر آپ کے پاس چیز ہے, ایک چیز آپ کو صحیح طرح سے نہیں آتی, غلط آتی ہے, اور آپ اس کے رٹے لگا کے پکا لیے, تو آپ نے اپنا پہلے سے زیادہ نقصان کر لیا. غلط چیز رٹ لی, اب وہ اس کو مانج کے رگڑ کے نکالنا بڑا مشکل کام ہوگا. تو پہلے سیکھو اچھی طرح سمجھ کے پھر پریکٹس کرو. پہلے سیکھو پھر پریکٹس کرو. ایسا نہ ہو کہ اننے واہ پریکٹس آپ نے نہیں کرنی. تو آئی ہوپ کہ ویڈیو جو میں دے رہا ہوں اس سے بھی آپ کو سیکھنے کو فائدہ مل رہا ہے. کام کی باتیں آپ کو یہاں پر مل رہی ہیں.
Should you be interested in learning properly full English, I can teach you in live sessions and I can teach you in video courses. Both are doing great. I've taught them. میں نے اسپوکن کا لائیو کلاس بھی پڑھا رہا ہوں, ویڈیو کورس دونوں میں ہی پڑھاتا ہوں. آپ کو پوری تفصیل سے سیکھنے کو ملے گا. آپ ویب سائٹ پر سائن اپ کر لیجیے, نیچے لنک آیا ہوا ہے www.theskillsets.com. ویب سائٹ پر سائن اپ کر لیجیے یا ان باکس کیجیے, آپ کمنٹ کر لیجیے جہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں, تو آپ کو ہم تفصیل سے سکھا رہے ہیں. سبسکرائب آپ نے کر لیا ہوا ہے, اچھا کیا. اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے.